खान साहब से तफसीली मुलाकात की। हमारी तकरीबन 1.5 घंटा 2 घंटा हमारी बात हुई। इस पे सबसे पहले हमने सवाल किया कि क्या आपको टार्चर तो नहीं किया गया है और आप कैसे फील कर रहे हैं। तो खान साहब ने एक बड़ी ही एक शॉकिंग हमें खबर दी। उन्होंने बताया कि वो सुबह से अपने सीने में दिल के मकाम पे दर्द फील कर रहे हैं और उन्होंने इस शक का इजहार किया कि डॉक्टर फैसल है शौकत खानम में। उन्होंने उनको बताया था कि इंसुलिन जो खुराक है उसके ज़रिए सीड्यूसिंग हार्ट अटैक जो है वो काज किया जाता है, मारने का एक तरीका है। उन्होंने ये शिकायत की। दूसरी उन्होंने ये बताया कि सारी रात उनको जगाया रखा गया। नेब के अमले के हवाले से कि उनका रवैया कैसा है, खान साहब ने इत्मीनान का इज़हार किया। लेकिन रात को 3 बजे पुलिस लाइन में उसको लाया गया था। पुलिस की रवैये के हवाले से उन्होंने इस्लामाबाद पुलिस के रवैये के हवाले से शिकायत की। ठंडा कमरा दिया गया था उनको, कोई एक चटाई दी गई थी, कोई पलंग या कोई बेड नहीं फराहम किया गया और उन्होंने उसको खुराक के हवाले से दी। कोई खुराक जो है उसको ये जब तक यानी 3 बजे रात से अभी तक कोई खुराक उनको फराहम नहीं की गई है। खान साहब ने पाकिस्तानी अवाम के लिए मुझे एक पैगाम दिया है और उन्होंने कहा पाइनऊ इन्हीं अल्फाज में आपने बताना है। उसने कहा, हमने उनको बताया कि इस तरह कौम निकली है, सड़कों पे है, आपकी गिरफ्तारी की मजम्मत हो रही है। तो उसने कहा कौम को ये बता दें कि मार्शल लॉ लगे या आसिम लॉ लगे, आप लोगों ने डट के खड़ा होना है, रूल ऑफ लॉ। दूसरा मैं आपको ये बता दूं, अदालती कार्रवाइयों के हवाले से खान साहब जो है उसका हौसला, उसकी जुर्रत, उसकी दलेरी वो बिल्कुल अपनी हाइट्स पे थी। एक उन्होंने हमें हिदायत दी तमाम वकला को, ख्वाजा आरिफ साहब को, मुझे। उन्होंने कहा है कि चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के सामने मेरा कोई केस नहीं लेकर जाना है। उन्होंने कहा मैं उस पर अदम एतमाद करता हूँ। हमें कल और बैसियत वकील ये मेरी राय है कि तारीख में कभी हाई कोर्ट के हयाते पर इस तरह फौज ने यलगार नहीं की है। फौज जाती है वहाँ पे एक शख्स जो हसूल इंसाफ के लिए आया हुआ है, जो इस मुल्क का साबिका वज़ीर आज़म है, उसको अच्छा खान साहब ने ये भी बताया यहाँ पे इसको जख्म पड़ा है पीछे से और उसको उन्होंने बताया कि जब गिरफ्तार किया गया तो उस पर तशद्दुद हुआ और उसकी तौहीन की गई। मैं खान साहब ने ये 2 टोक अल्फाज में कहा कि चाहे मैं जेल में सारी ज़िंदगी गुजार लूँ लेकिन मुझे चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अदालत से कोई इंसाफ नहीं चाहिए। जी आज 2 कार्रवाइयाँ थी। एक कार्रवाई थी तोशाखाना केस के हवाले से और दूसरी कार्रवाई थी ये जो ट्रस्ट है अलकादिर ट्रस्ट, इसके हवाले से। वो नेब कोर्ट में थी और तोशाखाना केस जो है वो एडिशनल सेशन जज अमायुन दिलावर साहब की अदालत में थी, जबकि नेब के जज बशीर साहब थे। तोशाखाना केस में ये डेवलपमेंट हुई कि आज ख्वाजा आरिफ साहब ने फाजिल जज साहब को ये बताया कि जो ऑर्डर इसने जुमे के दिन किया था, जिसमें इसने फर्द जुर्म बनाने का हुक्म सादिर किया था, उसी के लिए खान साहब हाई कोर्ट बायोमेट्रिक के लिए गए थे और अगर वो कल का वाक़या न होता तो वो आज लग चुका होता। दूसरा ख्वाजा आरिफ साहब ने ये बताया कि ये जो फाजिल जज साहब हैं इसके हवाले से ट्रांसफ़र एप्लीकेशन दी है कि हमें तासुब की वजह से इन जज साहब पे एतमाद नहीं है। तो लिहाजा हमने जज साहब को ये गुजारिश की
کہ آپ اس کارروائی کو مؤخر کر دیں. تاہم دلائل سننے کے بعد جج صاحب نے ہم سے اتفاق نہیں کیا اور انہوں نے فرد جرم جو ہیں وہ عائد کرنی چاہیے، جس پر ہم سب نے ہمراہ عمران خان عدالت کی کارروائی کا بائیکاٹ کیا. دوسری بات نیب کی عدالت کی تھی. نیب کی عدالت میں چونکہ نیب والوں کے پاس اور کچھ نہیں تھا سوائے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے کل کے آرڈر کی کہ جب ہائی کورٹ پہ حملہ ہوتا ہے اور حملے سے وکلاء پہ تشدد کیا جاتا ہے، ہائی کورٹ کے عملے پہ تشدد ہوتا ہے، بلڈنگ جو ہے اس کے شیشے دروازے توڑے جاتے ہیں، یہ قانون اس کو دہشت گردی کہتا ہے. اور جب وکلاء نے گملے توڑے تھے تو اسی ہائی کورٹ نے وکلاء پہ دہشت گردی کی FIR درج کی تھی. رینجر نے یہ کارروائی کی تو اب وہ عمران خان کو زبردستی اغوا کر کے لے گئے. عام آدمی یہ کام کرے تو 365 یا 365 یہ ہے، لیکن اگر یہ رینجر کے اہلکار کرے تو چیف جسٹس صاحب کہتے ہیں کہ یہ اریسٹ جو ہے یہ قانوناً درست ہے. یہ فیصلہ یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے. ہماری تو طاقتی عدالتیں ہوتی تھی، ہم جب عدالت راستے میں بھی جاتے ہیں فیصلے ہیں کہ راستے میں بھی کسی کو نہیں گرفتار کیا جائے گا. جہاں آپ نے ہائی کورٹ میں دہشت گردی کرتے ہوئے وکلاء کو مار کے شیشے توڑ کے پاکستان کے سابق وزیر اعظم پہ تشدد کرتے ہوئے آپ لے گئے. لہٰذا یہ جو فیصلہ ہے اس کو ہم کنڈیم کرتے ہیں. اور آج ہی خان صاحب نے کہا کہ ہمیں آج ہی سپریم کورٹ جانا چاہیے تھا اس فیصلے کے خلاف. ہم انشاءاللہ آج ہی اس کو ڈرافٹ کر کے کل تک سپریم کورٹ میں دائر کر رہے ہیں. ہم عمران خان کی اس گرفتاری کو اللیگل ڈکلیئر کرانا چاہتے ہیں. قانوناً یہ اللیگل ہے. ریمانڈ کے حوالے سے دو چیزیں جج صاحب نے جو ہے ریمانڈ کا دلائل سننے کے بعد یہ آپ سن لیں، یہ بھی پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ پولیس لین عدالت بن گئی ہے. پولیس لین کبھی عدالت نہیں بن سکتی ہے قانوناً. دوسری بات، تمام دونوں ججوں صاحبان کو میں نے کہا کہ آپ چیف کمشنر نے اس جگہ کو عدالت ڈکلیئر کرانے سے پہلے آپ سے کنسنٹ لی تھی جس پر ان کا جواب نفی میں تھا. تو لہٰذا یہ جو کارروائی آج ہوئی ہے چونکہ ان میں قانوناً کوئی اکنالجمنٹ کنسنٹ نہیں ہے جج صاحبان کی، تو لہٰذا پولیس لین کو عدالت ڈکلیئر کرنا یہ انلیگل ہے. اور آج کی یہ تمام کارروائی جو ہوئی ہے وہ خلاف قانون ہے، وداؤٹ جورسڈکشن ہے. ریمانڈ کے حوالے سے جج صاحبان جو تھے پورے پولیس لین کو پریکٹیکلی آرمی نے ٹیک اوور کیا ہوا ہے. آپ اندر جائیں گے اتنی پولیس نہیں ہے جتنی فوج ہے. ریمانڈ کے حوالے سے جج صاحب جو تھا وہ گاڑی میں بیٹھ کے چلے گئے اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی میں حکم بھیجتا ہوں کہ کیا آرڈر ہے. ہم نے 2-2.5 گھنٹے انتظار کیا، ابھی تک کوئی حکم نامہ نہیں آیا. فرد جرم کا نہیں، وہ نیب والا تو ابھی فرد جرم کے سٹیج پہ نہیں ہے. خانہ والے میں نے آپ کو بتایا کہ جج صاحب نے یہ اناؤنس کیا کہ میں فرد جرم لگاتا ہوں، لیکن فرد جرم کے لیے شرط ہے کہ جس پہ لگائی جاتی ہیں اس نے اس کو دستخط کرنا ہے. وہ جس کو عمران خان نے اور ان کی لیگل ٹیم نے اس کا بائیکاٹ کیا، تو لہذا یہ فردی جرم جو ہے نہ بننا تصور ہوگا.